अगर मैं आपसे कहूँ कि हमारे खित्ते का अगला बड़ा बहरान ना साइनों के साथ आएगा, ना मिसाइलों के साथ, और ना ही ब्रेकिंग न्यूज़ की चीखों पुकार के साथ, बल्कि खामोशी के साथ आएगा, दबाव, अदम इस्तेहकाम और आहिस्ता आहिस्ता टूट-फूट के ज़रिए। क्योंकि इस वक्त ईरान एक निहायत खतरनाक मोड़ पर खड़ा है, और चाहे हम माने या ना माने, पाकिस्तान इस मोड़ के बहुत ज्यादा करीब खड़ा है, जितना अक्सर लोग समझते भी नहीं। यहाँ एक बात जो ज्यादातर लोग नहीं समझते, ये सिर्फ ईरान के अंदरूनी मिसाइल की बात नहीं, ये सिर्फ पाबंदियों, एहतजाजों या एक मुल्क की अंदरूनी सियासत का मामला नहीं। ईरान में जो कुछ हो रहा है उसमें इतनी ताकत है कि सरहदें बदल सकती हैं, इतिहाद तब्दील हो सकते हैं, तजारती रास्ते मुतासिर हो सकते हैं, तवानाई के मुआहदे बदल सकते हैं, और हत्ता के पूरे खित्ते की सलामती भी मुतासिर हो सकती है। नेशनल क्राइसिस ग्रुप की 2024 मशरक़ वस्ता रिपोर्ट के मुताबिक अहम रियासतों में इलाकाई अदम इस्तेहकाम पड़ोसी ममालिक में मुआशी, सलामती और नकल मकानी के रास्तों से फैलता है। और अगर आप सोच रहे हैं ठीक है, लेकिन इसका हमसे असल ताल्लुक क्या है, ये एक बिल्कुल जायज सवाल है। अक्सर लोग ईरान का बहरान सुनकर उसे किसी और का मसला समझकर नजरअंदाज कर देते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि जब कोई बड़ी इलाकाई ताकत दबाव के नीचे टूटना शुरू होती है तो उसके झटके उसकी सरहदों पर रुक नहीं जाते, वो ज्यादा तेजी से फैलते हैं, और पाकिस्तान इसी रास्ते में खड़ा है। इस वीडियो के आखिर तक आप वाज़ेह तौर पर समझ जाएंगे कि ईरान इस कदर शदीद दबाव में क्यों है, किनारे पर खड़ा होना हकीकी दुनिया में क्या मायने रखता है, और सबसे अहम आने वाले महीनों और बरसों में इसके पाकिस्तान और पूरे खित्ते पर क्या असरात हो सकते हैं। इससे पहले कि सुर्खियां पड़ पड़े और सब लोग देर से रद्द अमल दें, आइए अभी इसको समझ लेते हैं। दबाव, बहरान या आगे क्या हो सकता है, इस पर बात करने से पहले एक सादा सा सवाल समझना होगा, आखिर ईरान इतना अहम क्यों है। क्योंकि अगर ये कोई छोटा या अलग थलग मुल्क होता तो उसके अंदरूनी मसाइल पूरे खित्ते को हला कर न रख देते, लेकिन ईरान ऐसा मुल्क नहीं है। पहली बात, जोग्राफिया। ईरान दुनिया के सबसे ज्यादा स्ट्रेटेजिक मकामात में से एक पर वाक़ई है। ये बेअकबर जनूबी एशिया, मशरक़ वस्ता, वस्ती एशिया और आलमी तवानाई के रास्तों को आपस में जोड़ता है। ईरान का एक रुख खलीज फारस की तरफ होता है, जहाँ से दुनिया का तेल का बड़ा हिस्सा गुजरता है, जबकि दूसरा रुख बराह रास्त पाकिस्तान और उससे आगे बढ़ता है। अमेरिकी एनर्जी इंफॉर्मेशन एडमिनिस्ट्रेशन की रिपोर्ट के मुताबिक अपना हर्मिस, जो कि ईरान की सरहद पर है, दुनिया के तकरीबन 21% पेट्रोलियम की खपत संभालता है। सिर्फ जोग्राफिया के लिहाज से ही ईरान एक हमसाया नहीं, बल्कि एक दरवाजा है। दूसरी बात, तवानाई। ईरान के पास दुनिया के सबसे बड़े तेल और कुदरती गैस के ज़खायर मौजूद हैं। ये उसे सिर्फ एक पैदावार करने वाला मुल्क नहीं बनाता, बल्कि आलमी तवानाई की मंडी में एक हसास दबाव का मरकज बना देता है। जब ईरान मुस्तहकम होता है, तवानाई की तफसील काबिल पेशगोई रहती है, लेकिन जैसे ही ईरान दबाव में आता है, कीमतें, सप्लाई चेन और इलाकाई हिसाब किताब बदलने लगते हैं। तीसरी बात, इलाकाई असर रसूख। ईरान इसलिए ताकतवर नहीं कि वो खित्ते पर गलबा चाहता है, बल्कि इसलिए ताकतवर है कि वो खित्ते के अंदर गहराई से जुड़ा हुआ है। इसका असर इराक, शाम, लेबनान, यमन और खलीज फारस तक फैला हुआ है। चाहे कोई मुल्क माने या न माने, ईरान से मुतफिक हो या मुखालिफ, फिर भी अपने फैसलों में ईरान को मद्देनजर रखना पड़ता है। इसलिए इस वक्त ईरान के अंदर जो कुछ हो रहा है वो कोई मकामी कहानी नहीं, ये इलाकाई मामला है और कुछ पहलुओं से आलमी मसला भी। अब यहाँ हम धुन साफ करते हैं, क्योंकि जुमला ईरान किनारे पर खड़ा है बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है, लेकिन ज्यादातर ये कभी वादे नहीं किया जाता कि असल इसका मतलब क्या है। तो आइए जरा रफ्तार सुस्त करते हैं और असल सवाल का जवाब देते हैं, आखिर ईरान किस चीज के किनारे पर है। ये इस बात का मामला नहीं कि ईरान एक रात में टूट जाएगा, ये इस बारे में नहीं कि कल सुबह सड़कों पर टैंक होंगे, और ना ही ये किसी एक वाकया की बात है जो अचानक सब कुछ उलट पुलट कर दे। इस वक्त ईरान जिस सूरत हाल का सामना कर रहा है वो कहीं ज्यादा पेचीदा है, और सच कहूँ तो कहीं ज्यादा खतरनाक भी। ईरान इस वक्त एक साथ कई दबाव के मराकज के टकराने के दहाने पर है। पहला दबाव, मईशत। बरसों की पाबंदियों, आलमी मंडियों तक महदूद रसाई और तवानाई की बरामदात पर रुकावटों ने ईरान की मईशत को कई सिमतों से जकड़ रखा है। जब पैसे की रवानी सुस्त पड़ती है तो उसके असरात हर चीज पर पड़ते हैं,
روزگار کم ہو جاتا ہے، مہنگائی بڑھتی ہے اور قومی کرنسی کی قدر کمزور پڑتی ہے۔ یہ صرف حکومتی بجٹ کو نقصان نہیں پہنچاتا بلکہ سب سے پہلے عام گھروں کو متاثر کرتا ہے۔ لاکھوں عام ایرانیوں کے لیے جدوجہد کوئی پولیسی بحث نہیں یا بین الاقوامی مذاکرات نہیں، بلکہ ایک سادہ سا سوال ہے: کیا بنیادی ضروریات پوری ہو سکتی ہیں یا نہیں؟ خوراک پہلے سے مہنگی ہو چکی ہے، کرایہ آمدن کا بڑا حصہ کھا جاتا ہے، بچت کی قدر اتنی تیزی سے گرتی ہے کہ لوگ کما بھی نہیں پاتے اور بچت ختم ہو جاتی ہے۔ حتیٰ کہ متوسط طبقے کے خاندانوں کے لیے بھی مالی منصوبہ بندی تقریباً ناممکن ہو چکی ہے۔ دوسرا دباؤ سیاسی پابندیاں۔ معاشی دباؤ ہمیشہ سیاست میں منتقل ہو جاتا ہے۔ جب لوگوں کے لیے بنیادی ضروریات پوری کرنا مشکل ہو جائے تو توقعات بڑھتی ہیں، مایوسی جنم لیتی ہے اور قیادت پر اعتماد قائم رکھنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ایسے میں فیصلہ کرنا مزید پیچیدہ ہو جاتا ہے، کیونکہ ہر پولیسی فیصلہ عوامی رد عمل یا مزید عدم استحکام کا خطرہ بن سکتا ہے۔ تیسرا دباؤ سماجی بے چینی۔ ایران کی آبادی میں نوجوانوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، ایسی نسل جو پہلے سے زیادہ جڑی ہوئی، زیادہ باخبر اور زیادہ آواز رکھنے والی ہے۔ اقوام متحدہ پاپولیشن ڈویژن ڈیٹا بتاتا ہے کہ تقریباً 60% ایران کی آبادی 40 سال سے کم عمر ہے۔ نوجوانوں میں بے روزگاری کی شرح 25% سے تجاوز کر رہی ہے۔ جب معاشی مواقع سکڑ جائیں اور سیاسی راستے بد محسوس ہوں تو بے چینی ختم نہیں ہوتی، وہ جمع ہوتی رہتی ہے، اور جب وہ سطح پر آتی ہے تو اکثر اچانک اور شدت کے ساتھ سامنے آتی ہے۔ چوتھا دباؤ بیرونی اسٹریٹجک دباؤ۔ ایران اپنے مسائل کسی خلا میں حل نہیں کرتا۔ پابندیاں، علاقائی رکاوٹیں، فوجی کشیدگی اور سفارتی لڑائی سب باہر سے دباؤ ڈالنے والے وزن کی طرح ہے۔ جب بیرونی دباؤ آپ کے اختیارات محدود کر دے تو اندرونی چھوٹے مسائل میں سنبھالنا کہیں زیادہ مشکل ہو جاتا ہے۔ یہی ہے کنارے پر ہونے کا اصل مطلب: نہ مکمل انہدام بلکہ عدم استحکام، نہ کھلی افراتفری بلکہ نازکی، نہ ایک دھماکہ بلکہ مسلسل تناؤ۔ پاکستان کے لیے اس کا مطلب کیا ہے؟ اب ہم اس حصے تک پہنچتے ہیں جو سب سے زیادہ اہم ہے، کیونکہ اب تک جن باتوں پر ہم نے گفتگو کی، یعنی ایران کی معیشت، سیاست، سماجی بے چینی اور بیرونی دباؤ، یہ سب ایران کی سرحدوں کے اندر محدود نہیں رہتا۔ پاکستان کے لیے اس کے اثرات حقیقی، فوری اور کئی جہتوں والے ہیں۔ پاکستان اور ایران کے درمیان ایک طویل اور حساس سرحد ہے جو دور دراز پہاڑی اور صحرائی علاقوں سے گزرتی ہے۔ تاریخی طور پر یہ سرحد تجارت، آمد و رفت اور ثقافتی روابط کے لیے کھلی رہی ہے، لیکن اسی وجہ سے یہ عدم استحکام کے اثرات کے لیے بھی حساس ہے۔ پاکستان انسٹی ٹیوٹ آف پیس اسٹڈیز کی بارڈر سیکیورٹی اسسمنٹ 2024 نوٹ کرتی ہے کہ اندرونی عدم استحکام کے ادوار کے ساتھ سرحد پر واقعات میں اضافہ ہوا ہے۔ ایران اور پاکستان رسمی تجارتی معاہدوں اور توانائی کے منصوبوں کے ذریعے جڑے ہوئے ہیں، جن میں ایران پاکستان گیس پائپ لائن ایک طویل عرصے سے دونوں ممالک کا اسٹریٹجک خواہاں بن رہی ہے۔ پاکستان کی وزارت پیٹرولیم کی 2024 کی اسٹیٹس رپورٹ پاکستان ایران گیس پائپ لائن منصوبے میں بین الاقوامی پابندیوں اور ماحولیاتی چیلنجز کی وجہ سے جاری تاخیر کی تفصیل دیتی ہے۔ متوقع لاگت $2 بلین سے تجاوز کر رہی ہے، لیکن جب ایران معاشی دباؤ یا پابندیوں کا شکار ہوتا ہے تو یہ منصوبے رک جاتے ہیں، پائپ لائنز تاخیر کا شکار ہوتی ہیں اور تجارتی ماحول غیر یقینی ہو جاتا ہے۔ پاکستان کے لیے اس کا مطلب ہے توانائی کے زیادہ اخراجات، سرحد پر تجارت کے کم مواقع اور متبادل ذرائع تلاش کرنے کی فوری ضرورت۔ معاشی جھٹکے۔ چاہے پاکستان خود نسبتاً مستحکم ہو، لیکن ایران کا عدم استحکام علاقائی توانائی کی قیمتوں، سرمایہ کاری کے رجحانات اور سپلائی چینز کو متاثر کر سکتا ہے۔ سفارتی توازن۔ پاکستان نے روایتی طور پر ایران اور دیگر ہمسایوں کے ساتھ متوازن اور خوشگوار تعلقات قائم رکھنے کی کوشش کی ہے۔ ساتھ ہی سعودی عرب، چین اور امریکہ جیسے بڑے ممالک کے ساتھ بھی روابط سنبھالے ہوئے ہیں، لیکن جب ایران دباؤ میں ہوتا ہے تو ہر سفارتی فیصلہ زیادہ پیچیدہ ہو جاتا ہے۔ تجارت، فوجی تعاون یا خارجہ پالیسی سے متعلق ہر قدم کئی اعتراض سے اثرات پیدا کر سکتا ہے، جس سے اسلام آباد کو متعدد توقعات کے بیچ انتہائی احتیاط کے ساتھ راستہ نکالنا پڑتا ہے۔ دوسرے الفاظ میں، ایران کا کنارے پر ہونا اندرونی انہدام کی کہانی نہیں بلکہ فیصلوں اور نتائج کی کہانی ہے۔ یہ اس بات پر منحصر ہے کہ ایران خود، اس کے ہمسائے اور عالمی برادری اس دباؤ کا جواب کیسے دیتی ہے۔
کیا یہ دباؤ موقع میں بدلے گا، استحکام لائے گا، یا ایک نئے بحران کی شکل اختیار کرے گا؟